बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अफगान जारहियत का मुंह तोड़ जवाब, 19 पोस्टों पर पाकिस्तानी फौज का कब्जा। अफगानिस्तान की जानिब से पाक अफगान बॉर्डर पर रात गए बिला इख्तियार फायरिंग के बाद पाक फौज ने भरपूर और मौसर जवाबी कार्रवाई करते हुए दुश्मन को पसपाई पर मजबूर कर दिया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी फोर्सेज ने कार्रवाई के दौरान अफगान फोर्सेज की 19 अहम सरहदी पोस्टों पर कंट्रोल हासिल कर लिया। ज़राए का बताना है कि अफगानिस्तान की हदूद से पाकिस्तान पर होने वाली गोलाबारी और फायरिंग के जवाब में रात गए से जारी जवाबी ऑपरेशन में पाक फौज ने न सिर्फ अहदाफ को मौसर अंदाज में निशाना बनाया बल्कि इन पोस्टों पर भी कब्जा कर लिया जहां से पाकिस्तानी इलाकों को निशाना बनाया जा रहा था। जेर कब्जा पोस्टों पर आग और तबाही के वाजिया मनाजर देखे जा सकते हैं, जबकि मुतअद्दिद अफगान तालिबान और सिक्योरिटी एहलकार पोस्टें खाली छोड़कर फरार हो चुके हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारी जानी व माली नुकसान के बाद कई अफगान फौजी हलाक और मुतअद्दिद जख्मी भी हुए, जबकि मुतअद्दिद चौकियां मुकम्मल तौर पर खाली हो चुकी हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं पाक अफगान बॉर्डर पर अफगान फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग, सऊदी अरब का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। पाक अफगान बॉर्डर पर अफगान फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग और पाकिस्तानी फौज की जानिब से भरपूर जवाब के बाद सऊदी अरब का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। सऊदी वजारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि सऊदी अरब को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहदी इलाकों में होने वाली कशीदगी और झड़पों पर तशवीश है। पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इश्तियाल फायरिंग, सऊदी अरब का कहना है कि दोनों ममालिक कशीदगी से गुरेज और बातचीत और हिकमत अमली को अपनाए कशीदगी को कम करने और खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम को बरकरार रखने में मावन साबित होगी। सऊदी अरब का कहना है कि तमाम इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी कोशिशों के लिए अपनी हमायत का अदा करता है, जिनका मकसद अमन और इस्तेहकाम को फ़रोग़ देना है। सऊदी अरब की जानिब से मज़ीद कहा गया है कि वो अमन और सलामती को यकीनी बनाने का ख्वाहिशमंद है, जिससे बरादर पाकिस्तानी और अफ़गान अवाम को इस्तेहकाम और खुशहाली हासिल होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी खित्ते के अमन पर मनफी असर डाल सकती है, कतर ने खबरदार कर दिया। पाक अफगान बॉर्डर पर अफगान फोर्सेस की बिला इश्तियाल फायरिंग और पाकिस्तानी फौज की जानिब से भरपूर जवाब के बाद कतर का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। कतर ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी पर इजहार तशवीश किया। कतरी वजारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि दोनों ममालिक तहम्मुल, बातचीत और सफारतकारी से मसाइल हल करें। कतरी वजारत ख़ारजा का कहना है कि खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए कशीदगी में कमी नागुज़ीर है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी खित्ते के अमन पर मनफी असरार डाल सकती है। कतरी वजारत ख़ारजा का मजीद कहना था कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अवाम के अमन व खुशहाली के लिए पुरअज़म हैं। वाज़ेह है कि पाक फ़ौज की जानिब से पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इख्तियार फायरिंग के भरपूर जवाब के बाद अफगान फोर्सेस बौखलाहट का शिकार हो गई और उन्होंने पाकिस्तान से भारी जवाबी कार्रवाई रोकने की दरख्वास्त कर दी। पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इख्तियार फायरिंग की गई, जिसका पाक फ़ौज ने भरपूर जवाब दिया। मुतअद्दिद अफगान पोस्टों को खारजियों की तश्कीलों को भारी नुकसानात की इतलात हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गज़ा में गैर मुल्की सरपरस्ती किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे हमास। फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास का कहना है कि गज़ा की गवर्नेंस खालिस्तान फ़लस्तीन का दाखिली मामला है और इस हवाले से गैर मुल्की सरपरस्ती कबूल नहीं करेंगे। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास, इस्लामी जिहाद और पॉपुलर फ्रंट का कहना है कि गज़ा की गवर्नेंस खालिस्तान फ़लस्तीन का दाखिली मामला है, किसी गैर मुल्की सरपरस्ती को कबूल नहीं किया जाएगा। गज़ा जंगबंदी मुआहदा नाफज होने के बाद हज़ारों फ़लस्तीनी अपने घरों को लौटने लगे हैं और इमदादी ट्रक भी गज़ा में दाखिल हो रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक गज़ा की सिविल डिफेंस ने मलबे तले दबी इंसानी बाक़ियात की तलाश का अमल भी शुरू कर दिया और जुमे से अब तक 155 लाशें निकाली जा चुकी हैं। दूसरी जानिब इसराइली फ़ौज ने गज़ा मुआहदे के तहत नई हदूद पर पोजीशनें संभालना शुरू कर दी हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान ने डोनाल्ड ट्रंप की इसराइल से मुतल्लिक तजवीज़ को यकसर मुस्तरद कर दिया।
ایران نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اسرائیل کو تسلیم کرنے کی تجویز کو خیالی باتیں قرار دے کر یکسر مسترد کر دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق ایران نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تجویز کو خالی باتیں قرار دیا، جس میں انہیں کہا گیا تھا کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کر سکتے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے سرکاری ٹیلی ویژن کو ایک انٹرویو میں کہا کہ ایران کسی صورت ایک ایسی قابض حکومت کو تسلیم نہیں کرے گا جو نسل کشی اور بچوں کے قتل میں ملوث ہو۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس سے قبل 4 مسلم ممالک کے ساتھ تعلقات قائم کرنے سے متعلق ابراہیم اکارڈ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا تھا کہ کوئی نہیں جانتا، ہو سکتا ہے کہ ایران بھی اس میں شامل ہو جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ غزہ جنگ بندی کا پہلا مرحلہ مکمل، امریکہ کے 200 فوجی اسرائیل پہنچ گئے۔ امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق یہ فوجی غزہ میں داخل ہوئے بغیر مصر، قطر اور ترکیہ کے فوجوں کے ساتھ تعاون کریں گے تاکہ امن معاہدے پر عمل درآمد یقینی بنایا جا سکے۔ اسرائیلی فوج غزہ امن معاہدے کے مطابق طے شدہ حدود تک واپس جا چکی ہے۔ اس عمل کی نگرانی کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکوف نے غزہ کا دورہ کیا اور تصدیق کی کہ اسرائیلی فوج کے انخلا کا پہلا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حماس کا اسرائیلی یرغمالی کی رہائی کے حوالے سے اہم اعلان۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس نے معاہدے کے تحت پیر کی صبح اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کا عمل شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ خبرساں ایجنسی AFP کی رپورٹ کے مطابق حماس کے ایک سینئر عہدیدار نے بتایا کہ غزہ میں مزاحمتی تنظیم کے قبضے میں موجود 48 اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی پیر کی صبح سے شروع ہوگی۔ اسامہ حمدان نے AFP کو دیے گئے انٹرویو میں کہا کہ دستخط شدہ معاہدے کے مطابق اسرائیلی یرغمالیوں اور قیدیوں کے تبادلے کا عمل پیر کی صبح سے طے شدہ طور پر شروع ہوگا اور اس معاملے میں کوئی نئی پیش رفت نہیں ہوگی۔ حماس عہدیداران نے مزید بتایا ہے کہ زمین پر موجود حماس کی مزاحمت کاروں نے ابھی تک اسرائیلی یرغمالیوں کی حوالگی کے لاجسٹک معاملات کے بارے میں تحریک کی قیادت کو آگاہ نہیں کیا۔ غزہ سے اسرائیلی یرغمالیوں کی واپسی کے بعد اسرائیل امریکی ثالثی کے تحت دونوں فریقین کے درمیان طے پانے والے جنگ بندی کے معاہدے کے پہلے مرحلے کے مطابق اپنی جیلوں میں تقریباً 2000 فلسطینی قیدیوں کو رہا کرے گا۔ اسامہ حمدان کا کہنا تھا کہ رہائی کے لیے فلسطینی قیدیوں کی فہرست پر ابھی تک مذاکرات جاری ہیں۔ حماس کے قیدیوں کے دفتر نے بتایا کہ اب تک یہ عمل حتمی شکل اختیار نہیں کر سکا۔ اسرائیل بعض ناموں کی رہائی سے انکار کر رہا ہے تاہم مذاکراتی وفد ان کی رہائی کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاک افغان بارڈر پر افغانستان کی طرف سے بلا اشتعال فائرنگ پر پاک فوج نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے 200 سے زائد طالبان اور منسلک دہشت گردوں کو ہلاک اور کئی زیادہ کو زخمی کر دیا، جبکہ پاکستان کے 23 بہادر جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ SPR کی جانب سے جاری بیان کے مطابق افغان طالبان اور فتنہ الخوارج نے رات کو پاک افغان سرحد کے ساتھ پاکستان پر بلا اشتعال حملہ کر دیا۔ فائرنگ اور چھاپوں کا مقصد دہشت گردی کی سہولت کاری کے لیے سرحدی علاقوں کو غیر مستحکم کرنا تھا۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق چوکس مسلح افواج نے پوری افغان سرحد حملے کو فیصلہ کن طور پر پسپا کر دیا۔ جوابی کارروائی میں طالبان فورسز اور خوارجیوں کو بھاری جانی نقصان پہنچایا گیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ جوابی کارروائی میں فائرنگ حملوں کے ساتھ طالبان کے کیمپوں، چوکیوں اور تربیتی مراکز پر چھاپے بھی مارے گئے۔ کولیٹرل نقصان سے بچنے اور شہریوں کی جانوں کے تحفظ کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے گئے۔ ISPR نے کہا کہ جوابی کارروائیوں میں سرحد کے ساتھ ساتھ طالبان کے متعدد ٹھکانے تباہ کر دیے گئے۔ جوابی کارروائی کے دوران افغان سرحد پر دشمن کی 21 چوکیوں کو قبضے میں لے لیا گیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔